हाय गाविंदा पाकिस्तानी फैमिली रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? मेरा नाम मुजाहिद मैं है। नाना दे। यार भाई साहब, भारत ने फाइनली वो कर दिया जिसका पूरा पाकिस्तान को नहीं था कि भारत ऐसा काम करेगा। भारत ने आईएमएफ के थ्रू भाई साहब सारा कर्जा पाकिस्तान का रोक दिया। अच्छा, आईएमएफ में यार इंडिया ने, कोई अमेरिका भी बोले तो समझ आती है, इंडिया ने। अबे भाई साहब, यानी आईएमएफ ने फुल इनकार कर दिया भारत के कहने पे, पाकिस्तान को हम तुमको कर्जा नहीं देंगे। करो यार, मुझे तो यकीन नहीं आ रहे। अब हमारी हालत आगे बहुत बुरी हुई है। अगर कर्जा नहीं मिलता, भीख तो नहीं उसे कहते, लेकिन उसे कर्जा ही बोलेंगे। क्योंकि भाई साहब हमने वापस करना होता है। लेकिन यार ये कौन करते स्टार्ट। पाकिस्तान तारीख की बदतरीन माशी बहरान की सिचुएशन से दो चार है, और ऐसे में आईएमएफ का रूठना हमें बहुत महंगा पड़ सकता है। इंडिया ने आईएमएफ से पाकिस्तान का लोन रोकने के लिए भी रिक्वेस्ट कर दी। इंडिया की तरफ से आईएमएफ को ये कहा गया है पाकिस्तान ये पैसा लेकर डिफेंस पे ना, अपनी आर्मामेंट्स पे ना लगाए। और दूसरी उनकी कंडीशन है, भारत की तरफ से ये डिमांड की जा रही है, ये पैसा लेकर दूसरे मुल्कों को ना दिया जाए। मतलब भारत ने बोला है आईएमएफ ने पाकिस्तान को जो पैसा देना है उसके लिए इंडिया ने कुछ शराइत रख दी हैं, आईएमएफ के सामने कंडीशंस रखती हैं। क्या डिफॉल्ट के दहाने पर खड़ी मईशत संभल जाएगी? तकरीबन 70 बिलियन से ज्यादा आपका कर्जा है। मुझे ये समझ नहीं आ रही कि आप वापस इसको पे किस तरह करेंगे। इसमें मजीद इजाफा हो जाएगा। मेरे दर हकीकत जब कर्जे की किस्तें देने के लिए कर्जा लिया जाए तो ये ऑलमोस्ट डिफॉल्ट ही होता है। जो कि पहले भी वो कहते रहे कि हमसे नाक रगड़वाई है इन्होंने और लकीरें निकलवाई हैं नाक से। इतनी एफर्ट्स के बाद अब एक बार फिर वही एफर्ट्स करनी पड़ रही हैं और आईएमएफ से अब पैकेज मांगा जा रहा है। ऐसे कैसे हो सकता है यार? ये किस तरह की नाइंसाफी है? मैं कहता हूँ ये हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब के साथ भी नाइंसाफी है। सिचुएशन जो है ना वो इस वक्त अनप्रेडिक्टेबल होती जा रही है। अब ये बहुत कड़ी शराइत हैं जो इंडिया की तरफ से पाकिस्तान के लिए आईएमएफ के सामने रखी गई हैं। आप अंदाजा ये करें कि इंडिया अब आईएमएफ को ये कह रहा है कि पाकिस्तान को लोन ना दो, और अगर पाकिस्तान को तुम लोन दोगे और पैसा दोगे तो तुम्हें इसके लिए ये कंडीशंस जो हैं उसके सामने रखना होंगी। हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से मिल रहे कर्ज की बदौलत देश चला रहे पाकिस्तान पर भारत ने जमकर हमला बोला है। भारत ने पाकिस्तान को दिए जा रहे आईएमएफ के बेल आउट पैकेज पर कड़ा रुख अपनाते हुए कर्ज के पैसों की कड़ी निगरानी की वकालत की है। आईएमएफ को भारत ने पाकिस्तान को लेकर चेताया है कि देश को इस तरह के पैसों को रक्षा खर्च या अन्य देशों का कर्जा चुकाने में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। पिछले साल जुलाई में आईएमएफ ने पाकिस्तान को $3 अरब का शॉर्ट टर्म स्टैंड बाय अरेंजमेंट दिया था। यह कर्ज गंभीर वित्तीय संकट से जूझ रहे देश को आईएमएफ की तरफ से दिया जाता है जो आपातकाल होता है। इस कर्ज की समीक्षा के दौरान आईएमएफ के कार्यकारी निदेशक कृष्णा मूर्ति सुब्रमण्यम ने आईएमएफ के कार्यकारी बोर्ड के सामने भारत का रुख रखा। भारत आमतौर पर पाकिस्तान की आईएमएफ से कर्ज की मांगों से दूर रहता है। हालांकि इस बार भारत सरकार ने कृष्णा मूर्ति सुब्रमण्यम से अनुरोध किया है कि वह आईएमएफ बोर्ड को बताया कि वो आईएमएफ से कर्ज में मिले धन का पाकिस्तान किस तरह इस्तेमाल कर रहा है। इंडिया ने आईएमएफ से पाकिस्तान का लोन रोकने के लिए भी रिक्वेस्ट कर दी है। इंडिया की तरफ से आईएमएफ को ये कहा गया है कि पाकिस्तान को जो लोन दिया जा रहा है उसमें ये मेक श्योर किया जाए कि वो लोन ना तो डिफेंस बिल्स में इस्तेमाल हो, ना तो मिलिट्री यूज के लिए उसको इस्तेमाल किया जाए, और ना ही रीपेमेंट ऑफ लोन्स फ्रॉम कंट्रीज के लिए उसको इस्तेमाल किया जाए। यानी पाकिस्तान को जो पैसा आईएमएफ ने अब देना है, जिसके लिए पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर कहते हैं, जो कि पहले भी वो कहते रहे कि हमसे नाक रगड़वाई है इन्होंने और लकीरें निकलवाई हैं नाक से। इतनी एफर्ट्स के बाद अब एक बार फिर वही एफर्ट्स करनी पड़ रही हैं और आईएमएफ से अब पैकेज मांगा जा रहा है। तो आईएमएफ ने पाकिस्तान को जो पैसा देना है उसके लिए इंडिया ने कुछ शराइत रख दी हैं, आईएमएफ के सामने कंडीशंस रखती हैं। और इंडिया ने आईएमएफ को ये कहा है कि अगर आप पाकिस्तान को लोन देते हैं तो उसके लिए आपको ये देखना पड़ेगा कि वो लोन, वो पैसा पाकिस्तान ना तो अपनी आर्म फोर्सेस के लिए इस्तेमाल करे और ना ही उसको दूसरे कंट्रीज की जो लोन रीपेमेंट है उसके लिए इस्तेमाल किया जाए। अब ये बहुत कड़ी शराइत हैं जो इंडिया की तरफ से पाकिस्तान के लिए आईएमएफ के सामने रखी गई हैं। आप अंदाजा ये करें
کہ انڈیا اب غلط نہیں چیز کو IMF بھائی کو یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کو لون نہ دو، اور اگر پاکستان کو تم لون دو گے اور پیسہ دو گے تو تمہیں اس کے لیے یہ کنڈیشنز جو ہیں اس کے سامنے رکھنا ہوں گی. تو پاکستان اس کا کیا جواب دے سکتا کیا ہے؟ جواب دے اس سے پہلے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ کہا گیا کہ جو دریائے راوی ہے اس کا پانی روک لیا گیا ہے، اور انڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ اب جو پاکستان کو دریائے راوی کے ذریعے جو پانی ملتا تھا وہی پانی وہی واٹر اب جموں کشمیر والے استعمال کریں گے. کشمیر کے لوگ اس پانی کو کیوں نہ استعمال کریں، پاکستان کے لوگ اس کو جو استعمال کر رہے ہیں تو ہم اب وہ جموں کشمیر میں وہ پانی دیا جائے گا. تو ریور راوی تو خیر پہلے ہی سوکھا پڑا، یعنی ہم تو ہمیشہ سے یہ دیکھتے چلے آ رہے ہیں کہ جب بھی لاہور میں راوی کی طرف کبھی جانا ہوتا تھا تو پتہ یہ چلتا تھا کہ راوی تے سکا پہ آ جائے، وہ تے سکا پہ آ جائے، راوی دے اندر تے پانی نہیں ہے گا. تو پانی اس میں پہلے بھی جو ہے وہ اکثر کمی رہتا تھا، لیکن ٹھیک ہے یہ جو ایک سٹیپ اس طرف سے لیا گیا، یہ کہا گیا اور پاکستان نے کہا کہ یہ تو راوی کا پانی بند کر دیا ہے. تو جو واٹر کرائسس ہے یا جو دونوں کے بیچ واٹر مینجمنٹ ہے اس کے اوپر ہم پہلے بھی کئی بار بات کر چکے ہیں، اور اس میں اب تو ایسا بھی ہوا بیچ میں کہ پاکستان نے کہا کہ نہیں میڈیشن نہیں مانتے اور انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں گے. اور اس کے بعد ہوتا کیا ہے، سوال پتہ کیا ہے، سوال یہ کہ جب ایسی کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو پاکستان کی طرف سے بڑھ کے بہت ماری جاتی ہیں، بہت اس میں بڑی بڑی باتیں کی جاتی ہیں، اور فوراً جو ہے پاکستان کے پولیٹیشینز پاؤ بھر کے بم جو ہیں وہ اٹھا کے پھینکنے کی بات شروع کر دیتے ہیں بارڈر کے پاس. لیکن خالی کھلی باتیں، خام خیالی اور شیخ چلی کے افسانے اور شیخ چلی کے خواب ہوتے ہیں. یہ اس کے جواب میں کیا کچھ نہیں جاتا. ابھی جیسے ایک کنسائنمنٹ کی بات ہوئی کہ انڈیا نے ایک بک لی ہے اور کہا ہے کہ اس کے اندر جو ہے یہ والا مٹیریل ہے، تو اس پہ پاکستان کی طرف سے کہا گیا کہ جناب نہیں ایسا کر سکتے، آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں، یہ تو دو کنٹریز کے بھی تجارت ہے، ہم بھی پکڑیں گے. یعنی بھائی صاحب یہ ہے سین. بھارت نے بھائی صاحب رکوا دی یار. جو انڈیا نے ویسے شرط رکھی ہے ٹو بی آنیسٹ، اگر میں ایز اے اچھا ویژن کے حساب سے دیکھوں تو وہ ٹھیک ہے شرط. یار انہوں نے شرط صحیح رکھی ہے کہ آپ جو قرضہ اتارتے ہیں ایک اس پہ خرچہ نہ کریں، ایک آرمی پہ خرچہ نہ کریں، ڈیفینس کے دیکھو معاملات بات ان کی یہ ٹھیک ہے. اب ہم چپڑ گنجوؤں کو وہ دیتے $2 بلین، سمجھو اس میں سے $1 بلین ہم آرمی پہ لگا دیتے، $1 بلین ہم قرضے مرضے دینے میں، تو پیچھے کا چھڑکنا دینا کس نے؟ عوام نے دینا ہے. بالکل، یہ عوام کی فلاح بہبود پہ خرچہ ہو نا، صحت پہ خرچہ ہو، ایجوکیشن پہ خرچہ ہو، اور چیزوں پہ خرچہ ہو. مزہ بھی آتا ہے نا. فی الحال تو پاکستان میں کسی پہ خرچہ نہ، صرف پانی پہ خرچہ ہو، صرف فیکٹریوں پہ خرچہ ہو. لیکن اب بھارت نے رکوا دیا، اور میں کہتا ہوں کہ بھائی ہم مائی کے لال ہوئے جو بھائی صاحب IMF سے قرضہ لے لیں. اب IMF ہمیں رلائے گا. بھارت IMF کو بول دیا کہ ان کو رگڑا کے رکھ دو، ان کو رلاؤ اور ان کو قرضہ نہ دو. پہلے تو تھوڑا رگڑا ہے، لیکن اب بھارت نے دیکھو کتنی کڑی شرط رکھ دی ہے بھائی صاحب. ہمارا زیادہ قرضہ آرمی پہ یا تو قرضے واپس دینے پہ نکل جاتا ہے. تو وہی چیز ہے. اب بھائی صاحب جب یہی وہ بھارت نے بول دیا ہے، اب IMF بھی یہی ہمیں بول رہا ہے بیٹا یہ کام کرو گے. اب ہم کیا کام کریں گے جب یہی کام ہونا ہے؟ تو بھائی صاحب تو کڑی شرطیں. اور یار قرضہ کس چیز کا لینا؟ آپ ایک قرضہ چکاتے ہیں تو دوسرے ملک سے لے کے دوسرے کو دیتے، یہ کیا چیز ہے؟ یہ چیز کی سمجھ نہیں آتی. یہ سود ہے. یہ جو قرض دیتے ہیں یہ سود ہوتا ہے. یہ اصل رقم اپنی جگہ برقرار رہتی ہے. ہاں تو یہی تو چل رہا ہے ہمارے دیش میں بھائی صاحب. ادھر ایک بچہ پیدا ہوتا ہے 3 لاکھ روپے کا قرض دار، تو وہ پہلے کا وہ ہوتا ہے. جب پیدا ہوتا ہے تو وہ 3,000 کا قرض دار. 3 لاکھ ہوئے، 3,000 کدھر 3,000 بول رہے ہو. اور بھائی ادھر بچہ بھی پیدا ہوتا ہوگا، سالہ اوپر دے گئی ہوں بولتا ہوگا سالہ کس دیش کے اندر پیدا کر دیا ہے اوپر بھگوان اللہ، ایسے ہی بولتا ہوگا کس دیش کے اندر مجھے تو نے پیدا کر دیا. ملک کی سچویشن خراب ہو تو آپ کیا بول سکتے ہیں کہ کیا ہے تو کیا نہیں. لیکن اب دیکھو IMF کس طرح میں رگڑا ہو دیتا ہے. IMF میں ڈائریکٹر بھی انڈین بیٹھی ہوئی ہے، پتہ ہی ہے. اور بھارت نے ڈائریکٹ بولا ہے، اس کو بولا ہے کہ آپ ان کو بتائیں یہ چیزیں، کڑی شرائط رکھے سامنے. اور بھارت کا دیکھو کتنا دبدبہ تھا ڈائریکٹ IMF کو یہ بات. پہلے یہ چیز امریکہ بولتا تھا، لیکن اب بھارت بول رہا ہے. دیکھنا پاور امریکہ سے بھی بڑھ گئی. تو یار آپ کی کیا تھاٹ ہے؟